बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की वीडियो में बात करेंगे कि नरेंद्र मोदी के होटल पर हमला हो गया। अक़वाम मुत्तहिदा से निकलते ही हजारों सिखों ने मोदी से सिख और कश्मीरी भाइयों के कत्लेआम का बदला ले लिया। मोदी का भारत आना मुश्किल हो गया, आलमी अदालत का भी भरपूर एक्शन। मोदी चारों तरफ से घेरे में, अक़वाम मुत्तहिदा में जलील होने वाला दुनिया का पहला वजीर आजम बन गया मोदी। पूरे न्यूयॉर्क की सड़कें मैदानी जंग का मंजर पेश करने लगी। अक़वाम मुत्तहिदा में तकरीर के दौरान मोदी का कश्मीर को भारत का हिस्सा कहना महंगा पड़ गया मोदी के लिए। पाकिस्तान और चीन के बाद 190 ममालिक ने भी भारत को दहशतगर्द करार दे दिया। दुनिया के सबसे बड़े हिटलर, कातल और स्मगलर का खिताब मोदी को दिया गया और वो अमेरिका में अब फंस चुका है। वीडियो में तफसील से ये भी बताएंगे कि मोदी ने अफगानिस्तान के हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा में क्या बयान जारी किया। नरेंद्र मोदी ने भारत में नफरत और दहशतगर्दी का जो बीज बोया है, इसका फल इसको अमेरिका में हमलों की सूरत में मिला। नरेंद्र मोदी की तकरीर से कबल ही अमेरिका में सिखों के सरबराह ने जो बाइडन को एक ट्वीट में कहा था कि वो मोदी को अक़वाम मुत्तहिदा में तकरीर की इजाजत देने से कबल, मोदी से मुलाकात करने से कबल सिखों के तहफ़्फ़ुज़ात पर भी नजर रखें, वरना ये मसला संगीन होता चला जाएगा। और फिर ऐसा ही हुआ। मोदी ने खालिस्तान के लिए जिद्दोजहद करने और किसानों के मुतनाज़ा क़वानीन के खिलाफ एहतजाज करने वाले हजारों सिखों का कत्लेआम करवाया और भारत को हिंदुत्व एजेंडे पर गामजन रखा ताकि मोदी इसका सहारा लेते हुए अपनी सियासत को जिंदा रख सके। लेकिन अमेरिका में पेश आने वाले वाक़ये के बाद ऐसा करना नामुमकिन नजर आता है। नाजरीन, नरेंद्र मोदी ने जब से इक़्तिदार संभाला, भारत दहशतगर्द और अक़लियतों के कत्लेआम का नरेंद्र मोदी ने जब से इक़्तिदार संभाला है, भारत दहशतगर्दी और अक़लियतों के कत्लेआम का गढ़ बन चुका है। आलमी तंजीमों ने भी भरपूर एक्शन लिया, लेकिन मोदी हर बार अपने दोस्तों के सहारे पर यहाँ से निकलने में अब नाकाम रहा। कुछ माह कबल किसानों के खिलाफ पास होने वाले मुतनाज़ा क़वानीन और मुस्लिम इंतहा पसंदी ने भारत को पूरी तरह से जलील और रुस्वा कर दिया दुनिया में। लेकिन मोदी अपनी हठ धर्मी पर कायम रहा। अब वक्त आ चुका है कि मोदी अपने किए गए मुजालम का हिसाब दे। आज अक़वाम मुत्तहिदा के इजलास का आखिरी दिन रहा और जैसे ही नरेंद्र मोदी इजलास में शिरकत के लिए अपने होटल से रवाना होने वाले थे तो धरना दिए हुए सिखों ने बैरियर तोड़कर मोदी के पास जाने की कोशिश की, लेकिन नाकाम रहे। हाई फुल प्रूफ सिक्योरिटी की वजह से सिखों को वहां तक जाने नहीं दिया गया। अलबत्ता नरेंद्र मोदी के अंदर सिखों को लेकर खौफ बढ़ता चला जा रहा है और भारतीय सफारतकारों को ये कहना है कि मोदी को जल्द से जल्द यहाँ से एयरपोर्ट मुंतकिल कर दिया जाएगा। नाजरीन, भारत दुनिया भर में दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी की पहचान रखने वाला दुनिया का पहला मुल्क बन गया और नरेंद्र मोदी की तकरीर के बाद अमेरिका जैसे मुल्क में जो हालात पैदा हुए वो दुनिया अच्छे से देख चुकी है। पाकिस्तान के वजीर आजम इमरान खान की जानिब से आलमी बरादरी से तालिबान के साथ मिलकर काम करने की अपील के बाद भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने अक़वाम मुत्तहिदा को बताया कि किसी भी मुल्क को अपने मफाद के लिए अफगानिस्तान में होने वाली अफरा-तफरी से फायदा उठाने की इजाजत नहीं दी जाएगी। दोनों ममालिक के दरमियान जनरल असम्बली में लफ्जों की झड़पों की गूंज इस वक्त सनाई दी गई जब इमरान खान ने भारतीय हुकूमत पर मुसलमानों के खिलाफ दहशतगर्दी का राज नाफिज करने का इल्जाम लगाया। हफ्ते को नाजरीन, मोदी ने अपने खिताब में इस्लामाबाद की जानिब इशारा करते हुए कहा कि ये यकीनी बनाना इंतहाई जरूरी है कि अफगानिस्तान की सरजमीन दहशतगर्दी फैलाने और दहशतगर्द हमलों के लिए इस्तेमाल ना हो। इनका ये कहना था कि हमें चौकस रहने और इस बात को यकीनी बनाने की जरूरत है कि वहाँ कोई भी मुल्क अफगानिस्तान की नाजुक सूरत हाल से फायदा उठाने की कोशिश ना करे और इसे अपनी जाती मकासद के लिए बतौर आलाकार इस्तेमाल ना करे। इससे कबल जुमा को भारतीय वज़ीर आज़म ने अमेरिकन सदर जो बाइडन के साथ साथ ऑस्ट्रेलिया और जापान के रहनुमाओं के दरमियान 4 तरफा सरबराही इजलास के दौरान भी पाकिस्तान के बारे में खदशात का इजहार किया। भारतीय अहदेदार के मुताबिक दीगर 3 रहनुमाओं ने भी नरेंद्र मोदी की इस बात से इत्तफाक किया। भारतीय सेक्रेटरी खारजा हरीश वर्धन श्रृंगला ने व्हाइट हाउस में होने वाली सरबराही इजलास के बाद सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हमारे दरमियान अफगानिस्तान में पाकिस्तान के किरदार और दहशतगर्दी के मसले पर पाकिस्तान की निगरानी के हवाले से वाज़ेह एहसास था और इस हवाले से ज्यादा मुहतात निगरानी और ज्यादा मुहतात तहकीक को जारी रखा जाएगा। दूसरी जानिब इमरान खान ने जनरल असम्बली को बताया था कि तालिबान ने गुज़श्ता माह इक़्तिदार संभालने के बाद इंसानी हुकूक का एहतराम करने और एक जामिया हुकूमत बनाने का वादा किया। इन्होंने कहा कि अगर आलमी बरादरी अफगान तालिबान की हौसला अफजाई करती है और इन्हें इस बात पर चलने की तरगीब देती है तो ये इनके लिए जीत की सूरत हाल होगी। हमें अफगानिस्तान की सूरत हाल की खातिर मौजूदा हुकूमत को मजबूत और मुस्तहकम करने की जरूरत है। सदर बाइडन की जानिब से खत्म की जाने वाली 20 साला जंग के नकाद इमरान खान ने पाकिस्तान के अंदर इंतहा पसंदी के फैलने के लिए अमेरिका
امریکن ڈرون حملوں اور امریکن افواج کے ساتھ اسلام آباد کے تعاون کو وجہ قرار دیا۔ امریکن حکام طویل عرصے سے پاکستان پر طالبان کی حمایت کا الزام لگاتے ہیں، اسی وجہ سے جو بائیڈن کے پیش رو ڈونلڈ ٹرمپ نے اسلام آباد کی فوجی امداد میں کمی کر دی تھی۔ صدر بائیڈن نے ابھی تک عمران خان سے بات نہیں کی، حالانکہ امریکن وزیر خارجہ اینتھونی بلنکن نے جمعرات کو اقوام متحدہ کے سالانہ اجلاس کے موقع پر پاکستانی ہم منصب سے ملاقات کی اور افغانستان سے امریکن شہریوں کی واپسی میں مدد پر پاکستان کا شکریہ ادا کیا۔ ناظرین، نریندر مودی نے مسلم دشمن ہی نہیں بلکہ انسان دشمن ہونے کی بھی تمام حدیں پار کر دی، جس کی وجہ سے عالمی عدالت نے بھرپور ایکشن لیتے ہوئے 21ویں صدی کے اس ہٹلر کو سزا دینے کا فیصلہ کیا۔ اقوام متحدہ میں انسانیت کا درس دینے کے بعد مودی کے خلاف زبردست ایکشن لینے کے آرڈر جاری کر دیے گئے۔ بھارت میں سکھ ہوں، مسلمان ہوں یا پھر کوئی اور اقلیت، مودی کے ظلم و ستم سے بچنا ناممکن ہے۔ نریندر مودی نے صرف اپنے اقتدار کو طول دینے کے لیے ملک میں ایسے حالات پیدا کر رکھے ہیں جس کی وجہ سے ملک میں انتہا پسندی اور خون ریزی عام ہوتی جا رہی ہے۔ ناظرین، مودی اقوام متحدہ اور امریکن صدر سے ملنے کے لیے کیا کیا ایجنڈا لے کر گئے، اس پر بات کرنے سے پہلے آپ کو بتاتے چلیں کہ مودی کے خلاف دنیا کے انسانی حقوق کے ادارے نے ایکشن لیتے ہوئے اب تک کا بڑا سرپرائز دیا، جس نے سکھوں سمیت کشمیریوں اور بقیہ دیگر تحریکوں میں نئی روح پھونک دی۔ ناظرین، آج اقوام متحدہ سے نریندر مودی کے خطاب کے بعد امریکن سڑکوں پر میدان جنگ کا منظر پیش کرتے ہوئے لوگ نظر آئے اور نریندر مودی کے ہوٹل کے باہر جس قدر عوام کا جم غفیر موجود تھا، اس سے معلوم ہوتا تھا کہ نریندر مودی کا اپنے ہوٹل سے نکل کر اقوام متحدہ تک جانا بھی ممکن نہیں اور ان کو یہیں سے کسی طرح ملک واپس بھیج دیا جائے گا۔ نریندر مودی نے بھارت، کشمیر اور دوسری ریاستوں میں حال ہی میں جو مظالم کیے، جس طرح مسلمانوں کا قتل عام کیا، اس کے بعد اقوام متحدہ میں نریندر مودی کی تقریر کرنا عالمی قوانین کے خلاف تھا۔ نریندر مودی کے خلاف عالمی ادارے بھی متحد ہو گئے۔ ایک خبر کے مطابق ہیومن رائٹس واچ نے بھی نریندر مودی کے خلاف بھرپور ثبوت اکٹھے کر کے کیس فائل کیا اور ماہرین کی جانب سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ عین ممکن ہے کہ ہیومن رائٹس واچ اب انٹرپول سے بھی مدد کا مطالبہ کرے۔ اس سے قبل ہیومن رائٹس واچ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے بات کی اجازت مانگ رہی تھی کہ یا تو انہیں نریندر مودی کی تقریر کے دوران احتجاج کرنے کی اجازت دی جائے یا پھر مودی کی تقریر ہی ملتوی کر دی جائے۔ بھارتی وزیر اعظم جب اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے خطاب کرنے والے تھے تو انسانی حقوق کی تنظیم نے امریکن کانگریس کو دی گئی بریفنگ میں کہا کہ مودی حکومت مسلمانوں سے منظم امتیازی سلوک کر رہی ہے۔ مودی حکومت میں ایسی پالیسیز اور قوانین تیار کیے گئے ہیں جو عام طور پر مسلمانوں اور دیگر اقلیتوں کے خلاف امتیازی تصور کیے جاتے ہیں۔ اس کی منافقانہ سیاست نے بھارت میں اقلیتوں بالخصوص مسلمانوں کے ساتھ تشدد میں اہم کردار ادا کیا۔ حکومت کی ان منافقانہ پالیسیز نے آزاد اداروں کو اپنی گرفت میں لے لیا ہے، جس پر ہندو قوم پرست گروپوں کو مسلمانوں بالخصوص اقلیتوں کو دھمکیاں دینے، ہراساں کرنے اور ان پر حملے کرنے کے لیے بااختیار بنا دیا گیا ہے۔ ماہرین نے یقین ظاہر کیا کہ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے خطاب اور 24 سپٹمبر کو وائٹ ہاؤس میں امریکن صدر جو بائیڈن کے ساتھ ہونے والی ملاقات میں بھارتی حکومت کی ناکامیوں کو نہیں چھپا پائیں۔ ناظرین، یہ تھی آج کی پوری خبر۔ اس حوالے سے اب آپ کیا کہتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، جزاک اللہ۔